अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी होस्ट रिदा आगा एंड वेलकम टू माय व्लॉग। तो हमने जैसा कि देखा मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक सयाह फ़ैसला आया। ये फ़ैसला पाकिस्तान की अदालती तारीख में जो है वो नहायत ही काले हरूफ में लिखा जाएगा और इसके जो समरात हैं वो आने वाली जनरेशन्स ज़रूर भुगतेंगी। हमने देखा जी कि पीटीआई के हक में दो जज साहिबान ऐसे थे जिन्होंने फ़ैसला दिया था और कहा था कि ये जो मखसूस नशिस्तें हैं ये पीटीआई का हक हैं और उन्हें ही मिलनी चाहिए। उन दो जज साहिबान के नाम जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी थे और फिर देखा गया कि वो बेंच से अलग हो गए। लेकिन अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर करने की कोशिश की कि ये जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट का आया है रिज़र्व सीट्स के हवाले से, इस पर हमें उन दो जज साहिबान का जो इख्तलाफी नोट है वो भी जारी करके दिया जाए ताकि एक मुकम्मल फ़ैसला जो है वो हम तक आ सके। लेकिन खबर के मुताबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने ये दरख्वास्त मौसूल करने से इनकार कर दिया है, यानी कि अदालतों की एक और बेबसी देखने में सामने आई कि जी उन दो इख्तलाफी नोट जारी करने वाले जजों का सिर्फ उनकी डिमांड करना और कहना कि ये एक मुकम्मल फ़ैसला हमें दे दिया जाए, उस पर भी इनकार कर दिया गया है। और जैसे इस वक्त पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो अनएक्सपेक्टेड जो मामला चल रहे हैं वो होना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन फिर भी अफसोस होता है कि पाकिस्तान किस नहज पर आ गया है। अदालती इंसाफ और आईन व कानून की पासदारी मुकम्मल तौर पर ही जो है वो ख़त्म हो गई है। इसके बाद जी हमने देखा है अभी कि एक्सप्रेस न्यूज़ की जानिब से एक खबर आई है जिसमें वो कह रहे हैं जी कि पीपल्स पार्टी ने वफाक में वजारतें लेने के लिए रजामंदी जाहिर कर दी है, लेकिन ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी को मुक़तदरा हलकों ने इन वजारतों के लिए रजामंदी जाहिर करने पर राज़ी किया है। अब ये मुक़तदरा हलके कौन हैं ये आप भी जानते हैं, ये मैं भी जानती हूँ, इसकी डिटेल में ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम जानते हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान का सारा हुकूमती निज़ाम है वो कौन चला रहा है और किस तरह से इस निज़ाम को चलाया जा रहा है। ये जो फ्रंट फुट पर आकर ये सियासतदान हमें नज़र आते हैं जिन्हें अब आके यकायक हाइब्रिड निज़ाम भी अच्छा लगने लग गया है, जो माजी में फ़ौज के ख़िलाफ़ कुछ इस तरह की नारेबाजी किया करते थे कि उन्हें टीवी चैनल्स पर चलाया भी नहीं जा सकता था, लेकिन आज वो उनकी आंख का तारा बन गए हैं। तो ये जो सिस्टम सारे का सारा पाकिस्तान में है, ये जब से पाकिस्तान बना है तब से ही चलता आ रहा है, इसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन अब वाज़ेह तौर पर अखबारों ने और न्यूज़ चैनल्स ने ये चीज़ें लिखनी शुरू कर दी हैं कि मुक़तदरा हलकों ने जो है वो फ़लाँ पार्टी को रजामंद कर लिया है कि वो वफाक में वजारतें ले ले, यानी कि अब इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं रही, कोई शर्मो हया नहीं रही है। दूसरी तरफ जी अगर हम देखें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बटग्राम में कल एक इस्लामी कॉन्फ्रेंस से मुखातिब होते हुए एक बड़ी जानदार तकरीर की है जिसमें उन्होंने ये मुकम्मल तौर पर वाज़ह कर दिया जी कि जो अभी के सियासतदान हैं वो अवाम के बारे में कुछ भी नहीं सोच रहे हैं, ये कम अक्ल हैं। और साथ ही साथ वो कहती हैं जी कि हम यानी कि जमात इस्लामी जो है वो मुल्क में मुकम्मल तौर पर आइन की पासदारी चाहती है और हम इस बात का पूरा राइट और हिम्मत रखते हैं कि हम इस्लामाबाद को जो है कब्ज़ा कर लें, इस्लामाबाद पर चढ़ दौड़ें। तो हम सिर्फ मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल के पेश नज़र जो है वो ये इक़्तिदाम उठाने से बाज हैं। तो बेहतर यही है कि वो लोग जो सुपर पावर्स हैं इस वक्त पाकिस्तान के करता धरता हैं वो लोगों के वोट की अहमियत को जानें और लोगों की राय का एहतराम करें। ये सारे मुख्तसर से पॉइंट्स मैंने उस कल की इस कॉन्फ्रेंस से निकाले हैं और आपके सामने रखे हैं। और अब दूसरी तरफ अगर हम देखें केपीके में जो कारकर्दगी है, पीटीआई की सूबाई हुकूमत जो है खैबर पख्तूनख्वा में, वो शुरू से ही तनकीद की जद में है और रही सही कसर जो है वो जुनैद अकबर साहब के हामिद मीर साहब के साथ होने वाले इंटरव्यू में पूरी होती नज़र आई, जिसमें उन्होंने सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ एक चार्ज शीट प्रेजेंट की जिसमें उन्होंने कहा जी कि बैरिस्टर सैफ के स्पोक्स पर्सन होने पर हम जो है एंटी स्टैब्लिश बयानियाँ जो हैं वो नहीं बना सकते। साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि जब भी हम कोई तहरीक चलाना शुरू करते हैं या कुछ हम लोग रैलियाँ निकालने का इरादा रखते हैं तो उसके लिए ज़ाहिर है फ़ंड्स दरकार होते हैं, लेकिन इलाके का डीसी कहता है जी कि मैं फ़ंड्स इसलिए नहीं दे सकता क्योंकि सूबाई हुकूमत की तरफ से मुझे इजाज़त नहीं है। साथ ही साथ जुनैद अकबर साहब ने बहुत से अपने और मामलात पर भी बेबसी का इजहार किया। वो बेबसी कोई ढकी छुपी नहीं है। हम देख सकते हैं कि पीटीआई कि जो ये सूबाई गवर्नमेंट है ये खैबर पख्तूनख्वा में एक स्ट्रॉन्ग
نیریٹو بنانے میں مکمل طور پر ناکام رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ KP کے علی امین گنڈا پور صاحب کو ہم نے دیکھا کہ جب کوئی اس طرح کا موقع آیا کہ انہیں کارکنان کے شانہ بہ شانہ کھڑا ہونا پڑا، وہ وہاں سے بھاگ گئے اور وہاں پر کارکنان کو اکیلا چھوڑ دیا گیا۔ کارکنان پولیس کی ماریں گولیاں کھا کے شہید ہوئے، زخمی ہوئے۔ یعنی کہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہ یا لیڈرشپ ہم کہیں، وہ اس قدر روڈ میپ بنانے میں یا اس قدر کی ایک مزاحمتی سیاست کرنے میں ناکام ہے جو عمران خان صاحب لے کر چل رہے تھے۔ اس حوالے سے جی ہم نے دیکھا یہ ریزرو سیٹس کا جب فیصلہ آنا تھا تو بہت سے صحافیوں نے فیصلہ تو سنا دیا، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ خبر بھی دی جی کہ خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے اس کو چینج کر دیا جائے گا۔ تو اگر یہ صورتحال اگر بنتی ہے اور جو بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جی فارورڈ بلاک بن رہے ہیں، اور واضح طور پر اس کا اعلان نہیں کیا گیا، لیکن جس طرح کے جو معاملات اور جس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں وہ یہ چیز ظاہر کر رہی ہیں کہ KPK میں ایک فارورڈ بلاک جو ہے وہ بنانے کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ لیکن اگر ایسا ہو جاتا ہے تو اس کے ذمہ داران کون ہوں گے؟ اس کے ذمہ داران صرف اور صرف KPK میں بیٹھے وہ حکومتی وزراء ہیں جو مکمل طور پر ایک مزاحمتی انداز اپنا نہیں سکے، اور کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ وہ بھی مقتدرہ کے جو ہے وہ پریشر میں آئے ہوئے ہیں، بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن نہیں کر پاتے۔ لیکن میں تو یہی کہوں گی کہ KPK کی جو گورنمنٹ ہے اٹس کمپلیٹلی کمپرومائزڈ۔ وہ اس طرح سے چیزوں کو لے کر نہیں چل رہے ہیں، اس طرح سے وہ ایک سٹرونگ سٹانس نہیں لے پا رہے ہیں، اپنے ووٹرز کو، اپنے سپورٹرز کی تذلیل بھی کرتے نظر آتے ہیں، اور حتیٰ کہ اس پہ آئسنگ آن دا کیک یہ کہ علیمہ خانم صاحبہ نے کہہ دیا جی کہ لگتا ہے عمران خان کو مائنس ہی کر دیا گیا ہے۔ جب سے علیمہ خان صاحبہ نے یہ بات کی ہے تو ان کے ووٹرز اور سپورٹرز میں بڑی عجیب طرح کی ایک بے چینی، اور ایسے لگتا ہے جیسے وہ حوصلہ ہار رہے ہیں۔ تو اس پوائنٹ پر اگر علیمہ خانم صاحبہ کو بھی اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ یہ وقت مل جل کر چلنے کا ہے، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ PTI جو ہے وہ اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے۔ یہ ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہے، یہ کسی کو اچھا لگے یا نہ لگے، لیکن حقیقت سے کسی صورت بھی آنکھیں نہیں چرائی جا سکتی ہیں۔ قصور صرف اتنا ہے کہ PTI کی جو لیڈرشپ ہے وہ کمپرومائزڈ ہے، یا ان میں اس قدر گٹس نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے بیانیے کو لے کر اس طرح سے آگے چل سکیں جس طرح سے چلنا چاہیے۔ ووٹر سپورٹرز بھی ان پر تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن کوئی ان کی جو پوری لیڈرشپ ہے یہ کسی بھی قسم کے ہوش کے ناخن لینے کو تیار نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جی سربراہ IAEA نے کہا ہے ایک بار پھر، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو دعوے ہیں ان کی تردید کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے جی کہ ایران کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں ان کو شدید نقصان پہنچا ہے، لیکن مکمل طور پر انہیں تباہ نہیں کیا گیا۔ کچھ ہی عرصے کے اندر یہ یورینیم کی انریچمنٹ کا جو پروسیس ہے اسے دوبارہ سے شروع کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ ایران کی جانب سے بھی کچھ اسی طرح کے دعوے آئے، وہ بھی امریکی صدر کے دعووں کی تردید کرتے رہے، اور اب تک جو یہ سلسلہ ہے وہ جاری و ساری ہے۔ لیکن سربراہ IAEA کا جو بیان آیا ہے یہ بڑا اہمیت کا حامل ہے، جب ایک ایسا ادارہ جو تمام ممالک کے جوہری پروگرامز پر اور جوہری نقل و حرکت پر نظر رکھتا ہے، اس کا یہ کہہ دینا کہ ایران کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں انہیں نقصان ضرور پہنچا ہے لیکن وہ مکمل طور پر تباہ نہیں کی گئی ہیں، اس بات سے یہ چیز ثابت ہوتا ہے کہ امریکی صدر جو ہے وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں۔ اور آخر میں جی اگر ہم آ جائیں پاکستان کی معیشت کے حوالے سے، اگر خبریں دیکھیں، اخبارات دیکھیں، تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان جیسا جو ترقی یافتہ ملک ہے وہ اس روئے زمین پر کہیں نہیں ہے، لیکن اگر گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھیں تو اس کے بالکل برعکس ہے۔ آج بھی خبر ہے جی کہ 15 روپے فی لیٹر پیٹرول میں جو ہے کمی، زیادتی کا امکان ہے، یعنی پیٹرولیم کی پرائسز جو ہیں وہ 15% بڑھا دی جائیں گی۔ ساتھ ہی ساتھ کل دیکھا گیا جی کہ گیس کے جو بل ہیں ان میں بھی یہ اچھا خاصا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ PTV کی جو ایک الیکٹریسٹی بل کی فیس تھی وہ معاف ہونے پر تمام وزراء جو ہیں وہ بڑے خوش ہو کے شہباز شریف صاحب کے سامنے تالیاں بجا رہے تھے، لیکن یہ بات بھی نہیں بھولنی چاہیے کہ بجٹ میں ان وزراؤں کے، ان MNAs کے، ان MPAs نے اپنی لاکھوں نے تنخواہیں جو ہیں وہ بڑھا لی ہیں، اور عوام کے لیے صرف 35 روپے کا جی انہوں نے ریلیف دیا ہے، اور جس پہ یہ خوش ہو کے شہباز شریف صاحب کے لیے تالیاں بجا رہے تھے۔ تو یہ سارے کا سارا جو ڈراماٹائزیشن کریٹ کی جا رہی ہے، حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ اب لوگ اس طرح کے دعووں میں، اس طرح کی باتوں میں نہیں آئیں گے۔ پاکستان کی معیشت اس ٹائم بہت برے حالات میں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھیں گے کہ اگلی خبریں کیا ہیں، پھر اس حوالے سے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔